माएँ हैं जो बेटों को कहती हैं कि बेटा अभी तेरी उम्र दाढ़ी की नहीं है, अगर दाढ़ी की उम्र नहीं है तो आई कैसे है, बल्कि बेटे को तरगीब दे, उसको सुन्नत इमामा सजाने का कहे, उसकी पेशानी चूम कर जो है कहे कि बेटा तेरा ये हुलिया मुझे भी पसंद है, अल्लाह और उसके रसूल को भी पसंद है। तो फिर हालात का जबर, जमाने की तुंदो तेज हवाएं बच्चे के लिए मसला नहीं बनेगा। इसलिए अपने बच्चे की तरबियत इस अंदाज से करें। माँ अगर बच्चे की तरबियत में अमली तौर पे जो है वो जुहदे मुसलसल करेगी और कोशिश बलीग करेगी और अपने अमल और किरदार को पेश करेगी, तो फिर बेटा बेहतरीन इंसान बन के दुनिया के सामने आएगा। आप कायनात के अंदर जितने भी अच्छे लोग देखते हैं उनके पीछे उनकी माओं का हाथ है। अगर करबला के तपते हुए रेगजार में 22,000 के लश्कर जर्रार के सामने हुसैन इब्ने अली डटा हुआ है, तो ये फातिमा बिनते मोहम्मद के दूध की तासीर है। माई रास्ती माँ हो तो बेटा फरीदुद्दीन गंजे शकर होता है, माई उम्मुल खैर हो तो बेटा गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी होता है। माँ बेटे को दिरहम सीध रही है उसकी आस्तीन में और साथ ताकीद कर रही है कि बेटा झूठ नहीं बोलना। और फिर दुनिया ने देखा कि कितने डाकुओं को तौबा की तौफीक नसीब हुई। ये माँ की तरबियत का असर है। आज की माएं अपने बेटों को क्या क्या दर्स दे रही हैं और किन राहों का मुसाफिर बना रही हैं। एक वो माएं थी जो अपने बेटे को दूल्हे की तरह सजाकर रिज़म गाहे जिहाद में भेजा करती थी। हजरत उम्मे अम्मारा की उस कहानी को कौन भूल सकता है, जब उनके बेटे हजरत हबीब बिन जैद मुसैलमा कज़्ज़ाब के मुकाबले में आए और मुसैलमा कज़्ज़ाब के सिपाहियों ने पकड़ के मुसैलमा कज़्ज़ाब के सामने हजरत हबीब बिन जैद को रखा। बड़े खूबसूरत थे। मुसैलमा ने कहा एक बार कह दो कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। हजरत हबीब बिन जैद कहने लगे जिस जुबान से मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा है उस जबान से मुसैलमा कज़्ज़ाब को रसूल कैसे कह सकता हूं। उसने हजरत हबीब बिन जैद का एक हाथ काट दिया। फिर कहा एक बार कह दो, मैं तुझे अब भी छोड़ देता हूं। कहा मैंने पहले नहीं कहा मोमिन की तो एक जबान होती है, जब मैंने कहा है मोहम्मद रसूलुल्लाह तो फिर कैसे मैं अब मुसैलमा कज़्ज़ाब को रसूल कह सकता हूं। उसने दूसरा हाथ काट दिया। फिर कहा अब भी कह दो। कहा मैंने एक बार नहीं कहा। उसने पांव काट दिया। फिर दूसरा पांव काट दिया। फिर आंखों में नेज़े चुभोए, नाक काट दी, कान काट दिए। जिस तरह बकरी की खाल उधेड़ते हैं इस तरह खाल उधेड़ी। जब हजरत हबीब बिन जैद शहीद हो गए, ये बड़ी दर्दनाक कहानी थी उनकी शहादत की। किसी ने उनकी मां उम्मे अम्मारा को आके बताया, कहा तेरे बेटे को इस दर्दनाक अंदाज में शहीद किया गया। पहले हाथ काटे गए, फिर पांव काटे गए, फिर नेज़े चबोए गए आंखों में, कान काटे, नाक काटा, बकरी की तरह खाल उधेड़ी, धूप में तड़पने के लिए छोड़ा। तो इस तरह तेरे बेटे को शहीद किया गया। हजरत उम्मे अमारा के चेहरे पे तमानियत का नूर झलकने लगा और कहने लगे लिहाजल यौमे अर्दातुहु, मैंने इसी दिन के लिए तो अपने बेटे को दूध पिलाया था। आज मुझे पता चल गया कि मेरा बेटा जो है वो बामुराद और कामयाब हुआ है, मुझे अपने दूध की तासीर का इल्म हो गया। ये थी वो माएं। मैं रात इमाम शाफी का तज़किरा पढ़ रहा था। हजरत इमाम शाफी की मां ने जब इल्म हदीस सीखने के लिए मक्के से अपने बेटे को रवाना किया, 2 यमनी चादरें थी, बेटे को कहा बेटा ले जाओ और जाके इसको बेच लेना और गुज़र औकात कर लेना। शहर में आकर पढ़ने वाले भूल गए हैं किसकी मां ने कितना जेवर बेचा है। वो 2 चादरें दे दी। इमाम शाफी कहते हैं मैं यहां मदीना शरीफ आ गया, इल्म हदीस हासिल करता रहा, इल्म का नूर मेरे सीने में उतरता रहा। इमाम मालिक की सोहबतों में वक्त गुजरा। जब कई साल बीत गए और उलूम दीनिया की तकमील हुई, वापस शौक हुआ कि मैं मक्कातुल मुकर्रमा जाऊं और अपनी बूढ़ी मां को जाके मिलूं जो मेरी राहें तक रही है, जिसकी आंखें मेरी राहों में बिछी हुई हैं। कहते जब मैं निकला तो लोगों ने मुझे बड़े हदाया दिए, यहां तक कि कई ऊंट कपड़ों से भर गए, कई ऊंटों पर गल्ला लद गया, कई ऊंटों पे अशरफियां थी और मैं पूरी शान के साथ मक्कातुल मुकर्रमा की तरफ रवाना। जब मैं मक्का के करीब आया, जूं जूं मेरी सवारी मक्कातुल मुकर्रमा के करीब आती चली जा रही है, दिल की धड़कन तेज होती चली जा रही है। बूढ़ी मां मेरा कैसे इंतजार कर रही होगी और जिंदगी के कितने साल मेरी मां ने मेरी जुदाई में काटे। मैं मां से मिलूंगा, क्या आलम होगा। इमाम शाफी कहते हैं जब मैं भी शहर मक्का से बाहर ही था, देखा कि मेरी मां, मेरी खाला और 10-12 औरतें मक्के से बाहर मेरे इस्तिकबाल के लिए खड़ी हैं। जब मैंने मां को देखा फौरन मैंने छलांग लगाई ऊंट से और नीचे उतरा, मां की कदम बोसी की।
ماں نے مجھے اپنی باہوں میں لے لیا، سر سے لے کر پاؤں تک مجھے چوما، میرے بدن کے اوپر ہاتھ پھیرا، اور پھر اس کے بعد میری خالہ نے مجھے پیار کیا۔ میری ماں ایک سمت ایک ریت کے ٹیلے پہ بیٹھ گئی، مجھے اپنی ماں کے چہرے پہ افسردگی نظر آئی۔ میں نے کہا امی کیا بات ہے کہ تمہارے چہرے پہ افسردگی ہے؟ میری ماں کہنے لگی بیٹا شافی، میں نے جب تجھے گھر سے رخصت کیا تھا تو 2 یمنی چادریں کل اثاثہ تھی میرا، میں نے وہ تجھے دیا تھا، میرا خیال تھا تو اللہ کے رسول کی حدیث کا نور لے کے سینے میں واپس پلٹے گا۔ میں یہ کیا اونٹ دیکھ رہی ہوں جس کے اوپر غلہ لدا ہوا ہے، جس کے اوپر پاس لدے ہوئے ہیں، جس کے اوپر جو ہے وہ اشرفیاں لدی ہوئی ہیں؟ میں نے تجھے دنیا دار بنانے کے لیے تو نہیں بھیجا تھا، میں نے تجھے محمد عربی کا غلام بنانے کے لیے بھیجا تھا۔ امام شافعی کہتے ہیں جب میں نے اپنی ماں کی یہ تڑپ دیکھی، میں نے کہا امی بتاؤ میں کیا کروں؟ کہا جو بھوکے ہیں انہیں غلہ دے دو، جو ننگے ہیں انہیں کپڑے دے دو، جو پیادہ ہیں انہیں سواریاں دے دو۔ کہتے میں نے وہیں کھڑے کھڑے سب کچھ لٹا دیا۔ اس کے بعد میں ماں کے ساتھ چل دیا، راستے میں میرا کوڑا گرا، ایک لونڈی نے اٹھا کے مجھے دیا، میری جیب میں صرف 15 درہم رہ گئے تھے، میں نے 5 درہم اس کو دیے۔ میری ماں نے کہا شافی اب بھی تیرے پاس پیسے موجود ہیں؟ میں نے کہا امی 15 درہم، میں کہا دے دو، میں نے وہ 15 درہم اس کو دے دیے۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ جب میں جا کے اس جھونپڑے میں پہنچا جس جھونپڑے سے میں 2 یمنی چادریں لے کے رخصت ہوا تھا، تو میری ماں نے ان ریت کے ذروں پہ پیشانی رکھ دی۔ ہاں اے اللہ، میں نے اپنے بیٹے شافی کو تیرے دین کے لیے وقف کیا تھا، میرے پاس 2 چادریں میری زندگی کا کل سرمایہ اور اثاثہ تھا، بیوہ عورت کے پاس یہی کل کائنات تھی، میں نے تیری راہ میں لٹا دی۔ اے اللہ، اب شافی پلٹا ہے تو اس کے پاس کوئی چیز موجود نہیں ہے، ہاں تیرے محبوب کی حدیث کا نور اس کے سینے کے اندر بھرا ہوا ہے۔ اے اللہ شافی کو قبول کر لے اور اس کو دین کی خدمت کی توفیق عطا کر دے۔ امام شافعی کہتے ہیں میں جو کچھ بھی ہوں ماں کی دعاؤں کا روپ ہوں، میری زندگی تیرے پیار کا انعام ہی تو ہے۔ تو صاحبو، وہ لوگ جنہوں نے اپنی زندگی کے شب و روز ان راہوں پہ گزارے اور اپنی اولاد کی اچھی تربیت کی، وہی لوگ کامیاب اور بامراد ہیں۔ آؤ اپنی اولاد سے ہمدردی یہ ہے کہ انہیں جہنم کے شعلوں سے بچایا جائے۔ اولاد کے لیے ماں باپ کیا نہیں کرتے، سب کچھ بیچ ڈال دیتے ہیں کہ اس کا مستقبل ٹھیک ہو جائے، یہ ڈاکٹر بن جائے، یہ انجینئر بن جائے، اپنے سارے اثاثے بیچ دیتے ہیں تاکہ اس کا مستقبل ٹھیک ہو جائے۔ کس مستقبل کی بات کر رہے ہو؟ جو 10 15 20 سال کا ہے؟ 45 سال تو ایوریج زندگی ماہرین نے نکالی ہے، 50 سال لگا لو، 30 سال تک پڑھتے پڑھتے گزر گئی، باقی 20 سال بچے، اس کو مستقبل کہہ رہے ہو؟ اور اس کے لیے سب کچھ بیچ دیا، سب کچھ لٹا دیا اس مستقبل کے لیے۔ تو جو مستقبل نہ ختم ہونے والا ہے، جس مستقبل کی کوئی نقطہ انجام ہی جس کا نہیں ہے، تو اس کے لیے بھی اپنی اولاد کو کیا تم نے کچھ دیا؟ اس کو نیکی کی راہوں پہ ڈالا؟ کیا وہ اولاد اگر حرام کماتی ہے تو جہنم کی آگ میں نہیں جلے گی؟ اگر نماز چھوڑتی ہے تو اللہ کے قہر و غضب کی وہ اولاد مستحق نہیں ہوگی؟ تو اپنی اولاد کے اصلی مستقبل کے لیے تگ و تاز کرو اور اپنی اولاد کو دین کی راہوں پہ ڈالو، ان کی انگلی پکڑ کے انہیں مسجد کا گھر دکھاؤ، اپنے گھروں میں مصلی بچھاؤ، سحری کے وقت اٹھ کے نوافل پڑھو، تاکہ تمہاری اولاد کو تمہیں دیکھ دیکھ کے دین کی راہیں ملیں اور وہ دین کی سمت آ جائیں، ان کی زندگی کے اندر قرآن کا نور آ جائے، ان کی زندگی کے اندر اسلام کی بہاریں آ جائیں۔ وہ مائیں جو اپنی اولادوں کی تربیت دین کے مطابق کرتی تھیں، آج ان ماؤں کے نام ہی روشن ہیں، ماؤں کے نام ہی زندہ ہیں، اور جنہوں نے اپنی اولادوں کو خوبصورتی میں دیکھنا تو چاہا لیکن ان کو دین نہ دیا، تو مرنے کے بعد وہ بیٹے تو ان کے لیے ہاتھ دعا کا بھی نہیں اٹھا سکتے ہیں۔ آئیے میں اور آپ اپنی اولادوں کو دین کا مسافر بنائیں، یہی کامیابی ہے، یہی بامرادی ہے۔ اللہ مجھے آپ کو اپنی راہوں کا مسافر رکھے، دنیا آخرت کی بہتریاں ہمارا مقدور کرے۔ ادارۃ المصطفیٰ پاکستان لوہیاں والا کی جانب سے سلسلہ درس قرآن کا ملک کے طول و عرض کے اندر تقریباً 60 مقامات پہ جاری و ساری ہے۔ اپنی اولادوں کو، اپنے بچوں کو درس قرآن کے اس پھیلے ہوئے وسیع سلسلے کے اندر منسلک کریں تاکہ وہ قرآن کے نور سے آگہی حاصل کریں۔ آپ خود بھی آئیں، جمعات المبارک کے نور برساتے لمحوں کے اندر اپنی اولادوں کو ساتھ لے کر آئیں اور ان کو دین کی راہوں کا مسافر بنائیں۔ اللہ مجھے آپ کو